ओके बिस्मिल्लाह, बस आप दुआ करें, आओ जल्दी आओ। जल्दी आओ। वो पत्थर उठाओ, बस यहां रख दो। चलो बिल्कुल ठीक है, बड़ी मेहरबानी। यहां वो सारा निजाम है। सिर्फ हरम के लिए सैकड़ों चिलर हैं, इससे नीचे ठंडे पानी के पाइप हैं, जिनसे पूरा हरम ठंडा रहता है ताकि जायर अपने मकसद पर रहे। हरम में हर आने वाला हैरान है कि ये पत्थर सख्त गर्मी में भी ठंडा रहता है। इसका राज ये है कि ये खास पत्थर जो यूनान से दरामद किया जाता है, इसकी खूबी ये है कि ये गर्मी और रोशनी को मुनक्कस करता है। ये पत्थर पूरे हरम में ऐसी सम्प पर है ताकि आदमी का रुख काबे की तरफ रहे, यानी जहाँ काबा नजर ना भी आए तो पता चल जाए कि इसी तरफ रुख करके नमाज पढ़नी है। देखो इंजीनियर्स ने कैसे बनाया है, ये आसान नहीं। हरम मुख्तलिफ हिस्सों में बटा हुआ है, हर हिस्से की मेंटेनेंस के लिए इंजीनियर्स मौजूद हैं। जहां कोई पत्थर खराब हो जाए या टूट जाए, इसको मरम्मत किया जाता है। हरम में एक और बड़ी आला फैसिलिटी मयसर है, वो है अल मकसद एप्लीकेशन। इस्तेमाल का तरीका यू है, आप हरम में जहाँ भी जाना चाहें एप्लीकेशन खोलें, इब्तदा पर प्रेस करें, इस नाम पर प्रेस करें। मसलन आपको गूंगे बहरों के ऑफिस जाना चाहते हैं, या व्हीलचेयर ऑफिस, या किसी गेट पर जाना चाहते हैं, तो आपके सामने नक्शा आ जाएगा। सानियन, इसमें मुख्तलिफ जबानों का ऑप्शन है। मिसाल के तौर पर मैंने लिखा गेट नंबर 29। ये एप्लीकेशन बगैर इंटरनेट चलती है। 29 नंबर गेट 2 मिनट की मुसाफत पर है। ये हुजाज की आसानी के लिए है, ताकि इधर उधर घूम फिर के वक्त जाया ना हो। लो हम मतलूबा गेट पर पहुंच गए। एक और बड़ी उम्दा फैसिलिटी है, साउंड सिस्टम। हरम का साउंड सिस्टम दुनिया का सबसे बड़ा सौती निजाम है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, यानी चार मुख्तलिफ सिस्टम्स हैं। अगर एक बंद हो जाए तो दूसरा, फिर तीसरा स्टार्ट हो जाता है, ताकि जब अजान हो या जमात तो एक सेकंड के लिए भी हरम की आवाज बंद ना हो। इमाम की आवाज जितनी भी अच्छी हो, अगर स्पीकर खराब हो या शोर कर रहा हो तो आदमी नमाज में बेचैन हो जाता है। हरम में 6000 स्पीकर्स हैं, 4 साउंड सिस्टम है, 50 अफराद इसको चलाते हैं। दुनिया में 80% मुसलमान गैर अरबी हैं। 4 बड़े इस्लामी ममालिक गैर अरबी हैं, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नाइजीरिया, जबकि काबा सब मुसलमानों का है। लिहाजा इनकी फैसिलिटी के लिए दुनिया की 65 मुख्तलिफ जबानों में कुरान पाक का तर्जुमा हरम में दस्तयाब है। खुतबा जुमा की अदायगी के लिए हम हरम आए। खुतबे का मौजू बड़ा अहम था। जरा तसव्वुर करें, अगर जारीन हरम को मालूम ही नहीं इमाम क्या कह रहा है, तो इनके सुनने का क्या फायदा। लिहाजा हुजाज के लिए 5 मुख्तलिफ जुबानों में बराह रास्त तर्जुमे की फैसिलिटी मौजूद है। हैंड फ्री लगाएं, साइट खोलें और अपनी जबान में खुतबा सुने, बल्कि गूंगे बहरे लोगों के लिए खुतबे का तर्जुमा करने वाले अफराद मौजूद हैं। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون। मुसलमान हर मोहताज की जरूरत का ख्याल रखते हैं। अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नाबीना के मुतल्लिक मुतनब्बे फरमाया। हरम में ब्रेल जबान में भी कुरान मौजूद है, ताकि नाबीना अफराद हरम में तिलावत कर सके। रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना औ अख्ताना। इनके अलावा और कई फैसिलिटीज हैं, मसलन आम व्हील चेयर्स
10,000 سے زیادہ ویل چیئرز فری دستیاب ہیں. برقی ویل چیئرز 400 برقی ویل چیئرز خاص ضرورت مندوں کے لیے دستیاب ہیں. مستقبل میں 2 یا 3 افراد کے لیے ایک خودکار ویل چیئر آنے والی ہے. انشاءاللہ یہ جلد آ جائے گی. خودکار ویل چیئر 3 افراد کے لیے ہے تاکہ ایک آدمی 3 افراد کو طواف اور سعی کرا سکے. یہ برقی ہے, بڑی آسانی سے چلتی ہے. انشاءاللہ یہ جلد آنے والی ہے. حرم میں مزید بہتری جاری ہے. سکاؤٹ خوش آمدید, کیا حال ہے؟ الحمدللہ. اپنا تعارف کرائیں. ہم مکہ کے نوجوان ہیں. مکہ کے نوجوان معذوروں بوڑھوں کی فری خدمت کرتے ہیں. بخدا یہ بڑا ہی عمدہ کام ہے, میں نے ایسا کبھی سوچا بھی نہ تھا. یہ طواف اور صفا مروہ کراتے ہیں, کتنے گھنٹے کام کرتے ہو؟ 4 شفٹیں ہیں, ایک شفٹ 6 گھنٹے کی ہے. 24 گھنٹے؟ 24 گھنٹے سارا سال کام کرتے ہیں. صبح 6 بجے آغاز ہوتا ہے. ماشاءاللہ, اللہ تمہیں اور توفیق دے. آمین. اللہ برکت دے. آمین. اماں میرے لیے دعا کریں. معلوم نہیں ملیشیا یا انڈونیشیا سے ہیں, حجاج ہزاروں میلوں سے آتے ہیں. ان کے دلوں میں یہاں جو للہیت ہوتی ہے یہ کہیں اور نہیں ہو سکتی. ہو سکتا ہے وہ حاجی پہلی مرتبہ آیا ہو یا اس کا آنا آخری مرتبہ ہو, شاید زندگی میں اس کو دوبارہ موقع نہ ملے. جب کوئی ان کی خدمت کرتا ہے تو ان کے دلوں میں گھر کر جاتا ہے, پھر وہ حاجی ساری زندگی دعا گو رہتے ہیں. اللہ مکہ کے جوانوں کا جذبہ قبول فرمائے. اسی سے ملتا جلتا اور رفاعی کام وہ ہے افطاری. کہہ سکتے ہیں یہ دنیا کا سب سے بڑا دسترخوان ہو. اندرون حرم میں 5 لاکھ گٹھلی نکلی کھجور اور 5 لاکھ حرم سے باہر گٹھلی نکلی کھجور افطاری کے لیے تقسیم کی جاتی ہے. بے شمار افراد اس کام کو فری سر انجام دیتے ہیں تاکہ روزے دار کو حرم میں افطاری کرائیں. کام کرنے والے اس کو اپنے لیے باعث عزت سمجھتے ہیں. بڑا اہم سوال, کیا ان تمام کاموں میں کبھی غلطی نہیں ہوئی؟ نہیں, بالکل نہیں. کوئی کام پورا مکمل نہیں ہوتا کیونکہ کمال تو اللہ کی صفت ہے. یہ انسانی کام, کبھی انفرادی غلطی ہو سکتی ہے, کبھی غیر متوقع حالات ہوتے ہیں, لیکن کوئی منصف اس بات کا انکار نہیں کر سکتا کہ مکہ میں ہمیشہ بہتر سے بہترین کام جو اس سال ہے آئندہ اس سے بہتر ہوگا. ضعیف الرحمان کی خدمت کا پروجیکٹ 12 ویژنری پروجیکٹ میں سے ایک ہے. سینکڑوں معاون ادارے کوشاں ہیں تاکہ آنے والے سالوں میں اور بہتر انداز میں پیش کر سکیں. یہی پروجیکٹ 2030 کے ویژن کا بنیادی رکن ہے. ناظرین آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو عافیت سے نوازے. ہم شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اس ڈاکومنٹری میں کوشش یہ کی گئی ہے کہ ہر بات حرم کے حوالے سے صحیح صحیح موجود ہو. غلطی انسانی خطا ہے کیونکہ کمال صرف اللہ کی ذات ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. الحمدللہ.